Assalamu alaikum to all viewers. Welcome to my YouTube channel. Firstly, all of you have to subscribe my channel, must like and share my videos. आज का जो लेक्चर है वो है असेसमेंट ऑफ पर्सनैलिटी। शख्सियत की पैमाइश क्या होती है? शख्सियत की पैमाइश के लिए अगरचे मुख्तलिफ तरीके मौजूद हैं, ताहम माहिर नफ्सियात अपने अपने नज़रियात के हवाले से शख्सियत की ताबीर करते हैं और इसी अंदाज से शख्सियत की पैमाइश करते हैं। ठीक है, रोज़मर्रा ज़िंदगी में आम अफराद भी ये फ़रीज़ा अदा करते हैं और दूसरों के अंदाज़ो अतवार, गुफ्तगू, चाल ढाल, लिबास, ठीक है, वगैरह से शख्सियत के बारे में राय कायम कर लेते हैं। यानी इंसान का गेटअप कैसा है, उसी से उसके जो है शख्सियत के बारे में राय कायम कर ली जाती है कि उसकी पर्सनैलिटी कैसी है। इनकी शख्सियत के मुतल्लिफ़ क़ियाफ़े या अंदाज़े लगाते हैं, ठीक है, जो कि दुरुस्त नहीं होते, कभी कभार दुरुस्त भी हो जाते हैं, कभी कभार दुरुस्त नहीं भी होते हैं। ठीक है, शख्सियत की जांच करने के लिए ये ज़रूरी है कि जो मवाद इस्तेमाल किया जाए वो मेयारी हो यानी वैलिड हो, जिस मकसद के लिए बनाया गया उस मकसद को वो पूरा करे, इसको कहा जाता है वैलिड। रिलायबिलिटी क्या होती है? बाएतबार यानी कंसिस्टेंसी, ठीक है, उसको रिलायबिलिटी कहते हैं। बार बार एक ही नताए जाएँ, सेम ही नताए जाएँ, उसको रिलायबल कहा जाता है। कंसिस्टेंसी इसमें आ जाती है। ठीक है, इसके अंदर मुख्तलिफ माहिरीन आते हैं जिन्होंने इनफरादी इज्तिमाई मसाइल ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र है, ठीक है, शख्सियत की पैमाइश के हवाले से। उसके अंदर आता है सबसे पहले गॉल्टन आता है, फिर थॉर्नडाइक आता है, यॉर्क्स आता है, वुडवर्थ, कार्ल पियर्सन, ठीक है, इन सब ने शख्सियत की पैमाइश के लिए बुनियादें उस्तवार की हैं, जिन पर बाद हज़ार दीगर माहिरीन ने शानदार मनाजिल तमीर की। ठीक है, अब क्या है, शख्सियत की पैमाइशों को दो बुनियादी दर्जों में बांटा जा सकता है। कौन कौन से हैं वो? फर्स्ट पे आ जाता है इंडिविजुअल टेस्ट, इसकी 2 टाइप्स हैं। ठीक है, फर्स्ट पे इंडिविजुअल टेस्ट, सेकंड पे ग्रुप टेस्ट। ठीक है, अब इनके बुनियादी तौर पर 3 मेथड है। बेसिक 3 मेथड्स कौन से हैं? ऑब्जेक्टिव मेथड्स हैं, सब्जेक्टिव मेथड्स हैं, और उसके बाद आ जाता है रेटिंग स्केल्स। ठीक है, नेक्स्ट है मेजरमेंट ऑफ पर्सनैलिटी। क्या होता है मेजरमेंट ऑफ पर्सनैलिटी में? आता है प्रोजेक्टिव मेथड्स। प्रोजेक्टिव मेथड्स में कौन कौन से आते हैं? सेंटेंस कंप्लीशन टेस्ट है, वर्ड एसोसिएशन टेस्ट है, ड्राइंग टेस्ट है, रेटिंग स्केल है, इंक ब्लॉट टेस्ट है, कैट है जिसे CAT कहा जाता है, TAT है, ये सब क्या है? प्रोजेक्टिव मेथड्स हैं। उसके बाद आ जाता है नॉन प्रोजेक्टिव मेथड्स। कौन से होते हैं? इसमें आता है सेल्फ रिपोर्ट इन्वेंट्रीज, और सेकंड पे आता है इंटरव्यूज़। जो सेल्फ रिपोर्ट इन्वेंट्रीज़ है इसके अंदर आ जाता है 16 PF आता है, EPPS आता है, MMP आता है, CPI आता है। जो इंटरव्यूज़ हैं उसकी भी 2 टाइप्स हैं, अनस्ट्रक्चर्ड और स्ट्रक्चर्ड। ठीक है, ये जस्ट अभी आपको मेजरमेंट ऑफ पर्सनैलिटी बता रही हूँ कि किसमें क्या क्या आता है, उसके कितनी टाइप्स हैं और कौन कौन से टेस्ट अप्लाई होते हैं। ठीक है, जब आपको मेजरमेंट ऑफ पर्सनैलिटी का ये जो फ्लो चार्ट आपके बुक पे दिखाया गया और यहाँ पे जो मैंने मेंशन किए हैं, ठीक है, इनको आप लर्न कर लें तो आप इसको इजीली जो है डिफ़ाइन कर सकते हैं। ठीक है, इसलिए अभी जस्ट मैं इनके सिर्फ नेम ही जो है वो आपको डिफ़ाइन कर दूँ। ठीक है, जो अनस्ट्रक्चर्ड है उसके अंदर आ जाता है डायग्नोस्टिक, इन्वेस्टिगेटिव, असेसमेंट, और स्ट्रक्चर जो है वो सिंपल ही है, उसके अंदर पॉइंट्स नहीं आते। ठीक है, ऑब्जेक्टिव मेथड्स फॉर पर्सनैलिटी, ये कौन कौन से हैं? ऑब्जेक्टिव मेथड्स में क्या आते हैं? इन्हें शख्सियत की पैमाइश के गैर तजलीली तरीके भी कहा जाता है। ऐसे तरीके जिनमें फ़र्द की शख्सियत को जांचने के लिए वाज़िया और मेयारी अंदाज़ इख्तियार किया जाए, नीज़ जांच करने वाला अपनी राय, पसंद और तासुबात को इसमें शामिल ना करे। ठीक है, मारूज़ी या गैर तजलीली तरीके कहलाते हैं। इन तरीक़ों में मामूल के जवाबात की स्कोरिंग और वजाहत भी मारूज़ी तरीक़ों से की जाती है। ये तरीके दर्ज ज़ैल हैं। इसमें कौन कौन से आते हैं? फर्स्ट पे आता है इंटरव्यू, सेकंड पे आता है ऑब्जेक्टिव टेस्ट और सेल्फ रिपोर्ट इन्वेंट्रीज। सबसे पहले हम देखते हैं इंटरव्यू क्या आता है। फेस टू फेस कन्वर्सेशन इज़ कॉल्ड इंटरव्यू। ठीक है, 2 अफराद की बिलमुशाफा गुफ्तगू क्या कहलाती है? इंटरव्यू कहलाती है। ये आप इंटरव्यू के मेथड में बहुत डिटेल में पढ़ के आए हैं। ठीक है, इसके अंदर जो है स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू आता है, अनस्ट्रक्चर्ड आता है, ठीक है, थेरेप्यूटिक इंटरव्यू आता है। ये सारे पॉइंट्स आपने डिटेल में पढ़े हुए हैं। ठीक है, इसलिए यहाँ पे एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है।
اس کے بعد ہے آبجیکٹیو ٹیسٹ اور سیلف رپورٹ انوینٹریز. کیا ہوتا ہے؟ معروضی سوال نامے یا ذاتی جائزے کی فہرستیں. سوال نامے سے مراد ہے کہ فرد سے پوچھے جانے والے تمام سوالات کو جتنے متوقع سوالات ہوتے ہیں ان کو پہلے سے ایک کاغذ پر لکھ لیا جائے اور جوابات کی جگہ چھوڑ دی جائے. فرد کو سوال نامہ فل کرنے کے لیے دے دیا جائے اور بعد میں کیا ہوتا ہے فرد کے جوابات کی وضاحت کر لی جائے، اس کی انٹرپریٹیشن کر لی جاتی ہے. یہ طریقہ اگرچہ معیاری نہیں ہے لیکن اسی تکنیک کو بنیاد بنا کر ماہرین نفسیات نے کیا کیا ہے؟ شخصیت کی پیمائش کے لیے مختلف آزمائشیں وضع کی ہیں جو مختلف قسم کے سوالات پر مبنی ہیں. یہ آزمائشیں کیونکہ معیاری ہیں اس لیے ان کے استعمال کرنے کا طریقہ اور وقت طے شدہ ہے. سوال نامہ کس طرح کا ہوتا ہے؟ اس کو کویسچنیئر کہا جاتا ہے. یہ 25 ہوتے ہیں، اس کے اندر 20 کویسچنز ہوتے ہیں. جن بچوں نے سیکنڈ ایئر میں پڑھی ہے سائیکالوجی ان کو پتہ ہے، اور جو اب تھرڈ ایئر میں پڑھ رہے ہیں تو ان کی صرف کاپی ہوتی ہے. جب یہ فورتھ ایئر میں جائیں گے تب اس کے اندر جو ہے کویسچنیئر فل کروائیں گے. ٹھیک ہے. ان آزمائشوں میں جوابات کی درجہ بندی اور نتائج کی مخصوص معیار کے حوالے سے وضاحت کے اصول و ضوابط پہلے سے موجود ہیں. اس کو سیلف رپورٹ انوینٹری کہا جاتا ہے. شخصیت کی سب سے پہلی آزمائش 1919 میں ووڈ ورتھ نے پہلی جنگ عظیم کے دوران متعارف کروائی تھی جسے پرسنل ڈیٹا شیٹ کہا گیا. اس کے بعد آج تک ماہرین بہت سی آزمائشیں جو وضع کر چکے ہیں. ان آزمائشوں کی خوبی یہ ہے کہ انتہائی معیاری اور قابل اعتبار ہوتی ہیں. سوالات کی تعداد اور وقت بھی طے شدہ ہوتا ہے. ان کا استعمال انفرادی اور گروہی دونوں طرح سے ہو سکتے ہیں. ان کے نتائج کی وضاحت کے لیے پہلے سے طے شدہ پیمانے موجود ہوتے ہیں. یہ آزمائشیں ایسے بیانات یا سوالات پر مبنی ہوتی ہیں گویا فرد اپنے بارے میں بتا رہا ہو یا اپنا جائزہ خود لے رہا ہو، اس لیے انہیں سیلف رپورٹ انوینٹریز کہا گیا. ان آزمائشوں میں دیے گئے بیانات کو پڑھنے کے بعد معمول یہ دیکھتا ہے کہ کون سا بیان عمومی طور پر اس ذات کے بارے میں درست ہے اور کون سا غلط ہے. فیصلہ کرنے کے بعد معمول جوابی فارم پر نشان لگاتا ہے. اگر معمول فیصلہ نہ کر سکے تو جوابی فارم پر معلوم نہیں کی سہولت بھی موجود ہوتی ہے تو وہاں پہ وہ ٹک کر دیتا ہے. مثلاً میری طبیعت عموماً خوش رہتی ہے. اس کے آگے پوائنٹس دیے ہوں گے، کتنی خوش رہتی ہے، زیادہ خوش رہتی ہے، نہیں خوش رہتی ہے. ٹھیک ہے. اس طرح سے کوئی بھی آپ اس کے اندر وہ MCQs دیے ہو سکتے ہیں، اس کے اوپر آپ ٹک لگائیں. ٹھیک ہے. اس طرح کی آزمائشوں میں ایک اور طریقہ بھی استعمال ہوتا ہے جسے فورسڈ چوائس ٹیکنیک کہا جاتا ہے. جبری انتخاب کا طریقہ، یعنی جب 2 آپشن دیے ہوئے ہیں تو دونوں میں سے کسی ایک پہ تو ٹک کرنا ہی کرنا ہے. اسے فورسڈ چوائس ٹیکنیک کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. جیسے میں نئے اور مختلف کام کرنا پسند کرتی ہوں، میں نئے دوست بنانا پسند کرتی ہوں. ٹھیک ہے. اس میں ہاں یا نہ میں سے کسی ایک پہ تو نشان لگانا ہی لگانا. اس کے بعد جس کی آزمائشیں ہیں وہ کون کون سی ہیں، انوینٹریز کون کون سی ہیں اس کے اندر آتی. 16 PF آتا ہے، MMPI منیسوٹا ملٹی فیزک پرسنالٹی ٹیسٹ آتا ہے. ٹھیک ہے. کیلیفورنیا پرسنالٹی انوینٹری آتا ہے جسے CPI کہا جاتا ہے. ایڈورڈ پرسنل پریفرنس شیڈیول آتا ہے جس کو EPPS کہا جاتا ہے. ان کی ڈیٹیل جو ہے وہ نیکسٹ جب ہم پڑھیں گے تو پھر میں آپ کو بتاؤں گی. ٹھیک ہے. یہ آپ کے بک کے پیجز ہیں، جو پوائنٹس آپ کو بتائے گئے ہیں وہ اس میں نوٹ ڈاؤن کیجیے گا. اوکے اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ.